बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सुहेल ख़ान अपने नए व्लॉग के साथ। जिस मुल्क की अदालतों के फ़ैसलों का मजाक उड़ाया जाता है, जिस मुल्क की अदालतों में ख़ुद जज साहिबान जज्बाती होते हैं कि उनके फ़ैसलों पर क्यों अमल नहीं किया जाता, जिस मुल्क की अदालतों में जजेस आला अखलाकी मयार को मुलविज़ रखते हैं और लोगों से अच्छी तरह से पेश आते हैं और उसका मजाक उड़ाया जाता है और उनकी ये अखलाकी मयार को एक गाली बन जाता है, ऐसे माशरे में पलने वाले जो हमारी जो नई जनरेशन है वो इस मुल्क की तकदीर से, इस मुल्क की फ्यूचर से क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आज ये कुछ दो डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करनी है। एक तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की डेवलपमेंट है और एक लाहौर हाई कोर्ट की डेवलपमेंट है। लेकिन नाज़रीन, मैं आपको ये बताता चलूँ कि जो शख्स कभी भी अगर अपने दुश्मन को मैदान में खुला छोड़ता है तो वो दुश्मन उस पर फिर गालिब आ जाता है, वो दुश्मन उसको नुकसान पहुंचाता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने एक फ़ैसला किया। जब उनकी हुकूमत चली गई, उन्होंने पार्लियामेंट को छोड़ा, पार्लियामेंट में मैदान खुला छोड़ दिया और जो पार्लियामेंट में जो मामूली अक्सरियत की जो हुकूमत थी, उन्होंने इससे भरपूर फ़ायदा उठाया और अपने आप के लिए, अपने करप्शन को बचाने के लिए उन्होंने कानून साजियाँ की। किस तरह अब वो अदालतों के हुक्म नहीं मान रहे हैं, सरेआम पार्लियामेंट के फ्लोर पर अदालतों का मजाक उड़ाते रहते हैं, जजों का मजाक उड़ाते रहते हैं और जो तहरीक इंसाफ है वो हुसूल इंसाफ के लिए अदालतों के जो है वो ठोकरें खा रही है। अदालतों से उनको इंसाफ मिल रहा है लेकिन उन अदालतों फैसलों पर अमल नहीं होता। आज की दो डेवलपमेंट्स, एक तो लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज बड़ी ज़बरदस्त समाअत हुई और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो बड़े ज़बरदस्त जज हैं जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब, आज उन्होंने PTI की जानिब से जो तौहीन अदालत की जो दरख्वास्तें दायर की थी उस पर समाअत की थी। वो दरख्वास्तें क्या थी? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3-4 रहनुमा, जिसमें डॉक्टर शीरीन मज़ारी, अली महमूद ख़ान और मलिका बुखारी को जो अरेस्ट किया गया था हुकूमत वक्त ने, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको छोड़ने का, उनको रिहा करने का फ़ैसला दिया था। लेकिन उसके बाद उस पर, उनके फ़ैसलों पर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसलों पर जो है वो उस पर अमल नहीं किया गया। तो आज उसकी समाअत थी और आज समाअत के दौरान जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने जो बातें की हैं वो दिल हिलाने वाली बातें हैं। उन्होंने कहा कि हम कह रहे हैं कि ये एक मुहज़्ज़ब माशरा है, लेकिन अदालतों के साथ जो हो रहा है क्या ये साबित करता है कि ये एक मुहज़्ज़ब माशरा है? अदालतों के ख़िलाफ़ बाकायदा एक कैंपेन शुरू की गई है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने आज ये अटार्नी जनरल मंसूर अवान से मुकालमा करते हुए उन्होंने ये रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि जिन लोगों ने अदालतों के ख़िलाफ़ कैंपेन चला रखी है, उन्होंने माजी में इन अदालतों से बड़ा रिलीफ़ और फ़ायदे हासिल किए हैं। और साथ ही साथ उन्होंने ये कहा कि सियासतदान तो मीडिया टॉक्स नहीं करते, वो तो मीडिया पर अपने आप को डिफेंड नहीं कर सकते, लेकिन वो अपने फ़ैसलों के ज़रिए, अपने दिए गए फ़ैसलों के मुताबिक जो हैं वो ऑर्डर जारी करते हैं। और इस पर आज ये जो इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड मैं आपको बता दूं कि डॉक्टर शीरीन मज़ारी को पहले पुलिस ने गिरफ़्तार किया, इस्लामाबाद पुलिस ने, और फिर उनका एक सेशन अदालत में फिर पेश किया गया और वहाँ से उनको जो है उनकी रिहाई मिल गई। उसके बाद फिर दोबारा उसको गिरफ़्तार किया गया, लेकिन उनकी बेटी जो है ईमान मज़ारी, उन्होंने फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो है एक पिटिशन, कंटेम्प्ट की पिटिशन फ़ाइल की। जो अभी वो पिटिशन जारी थी कि उनको दोबारा उनके वालिदा को गिरफ़्तार किया गया, लेकिन वहाँ पे उनको बाद में एक सेशन जज के सामने पेश किया गया और सेशन जज ने वो उनका जो मुकदमा था जो वो डिस्चार्ज कर दिया, उनको रिहा कर दिया। लेकिन उसके बाद दोबारा रात को डॉक्टर शीरीन मज़ारी को दोबारा गिरफ़्तार किया गया, जिसके बिना पर उनकी बेटी ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त जो है वो दायर की थी। आज उसकी समाअत जस्टिस मियां हसन औरंगज़ेब ने आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनकी समाअत की और अब उन्होंने 23 मई तक इस्लामाबाद के जो IG हैं उनको नोटिस जारी कर दिया है और साथ ही साथ अटार्नी जनरल को भी नोटिस जारी कर दिया गया है। दूसरा जो बड़ा अहम जो केस था आज लाहौर हाई कोर्ट में, लाहौर हाई कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो 72 MNAs थे जिनके इस्तीफ़े कौमी असम्बली के स्पीकर ने मंजूर किए थे, उसके ख़िलाफ़ वो लाहौर हाई कोर्ट में उन्होंने रिट दायर की थी और आज लाहौर हाई कोर्ट ने उनको बाकायदा जो नोटिफिकेशन था स्पीकर कौमी असम्बली का वो मुअत्तल कर दिया और उन्होंने बाकायदा इन 72 अरकान असम्बली को कहा कि आप स्पीकर के साहब के सामने, आप स्पीकर से रुजू करें और उनसे कहें कि ये नोटिफिकेशन मुअत्तल करें। अब देखना ये होगा कि ये जो 72 अरकान कौमी असम्बली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, अगर इनकी ये नोटिफिकेशन ये कैंसिल हो जाता है और ये असम्बली में बैठते हैं तो नाज़रीन ये एक
موجودہ جو حکومت ہے جن کی اکثریت کم ہے پارلیمنٹ میں اس کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں۔ آپ کو ایک اور بھی بیک گراؤنڈ بتا دوں کہ جب پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان نے نیب میں جو ترامیم کی تھی موجودہ حکومت نے اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کیا تھا، اور وہ ترامیم کیا تھی؟ وہ ترامیم اس موجودہ جو 13 جماعتوں کی جو سرکار ہے انہوں نے صرف اپنے کرپشن کو ختم کرنے کے لیے یہ نیب کے قوانین میں ترامیم کی تھی، اور اس پر تقریباً یہ 5-6 مہینے سے یہ سماعت ہو رہی ہے، اگلے ہفتے پھر اس کی سماعت ہے۔ لیکن اس پہ سماعت کے دوران کئی بار ججوں نے پاکستان تحریک انصاف کے وکیل خواجہ حارث کو باقاعدہ طور پر یہ بتایا کہ جب آپ کے موکل نے یہاں ہمارے سپریم کورٹ میں اس کو چیلنج کیا ہے تو یہ تو اگر وہ پارلیمنٹ میں بیٹھتے اور انہوں نے پارلیمنٹ کو کھلا نہ چھوڑا ہوتا، ان کو جو موجودہ حکومت ہے ان کے لیے فیلڈ میدان کھلا نہ چھوڑے ہوتے ہیں، تو وہ اس طرح کی ترامیم نہیں کرتی اور وہ ٹف ٹائم دے سکتی تھی، ایک اپوزیشن کا رول ادا کر سکتی تھی۔ اب یہ جو 72 MNAs جن کو اسلام آباد لاہور ہائی کورٹ نے آج ان کا جو نوٹیفیکیشن جو ہے اسپیکر قومی اسمبلی کا جو معطل کیا ہے اور ان کو کہا ہے کہ آپ جائیں باقاعدہ اسپیکر قومی اسمبلی کے سامنے پیش ہوں اور اپنے یہ جو ہے یہ پیش کریں، کیونکہ وہ تو ان کے جو استعفے جو تھے وہ نوٹیفیکیشن کو اب معطل کر دیا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ اب جو موجودہ جو سیٹ اپ ہے قومی اسمبلی کا، وہاں پہ جو کم حالانکہ میجورٹی میں نہیں ہے، تعداد میں نہیں ہے جو موجودہ حکومت ہے، اور وہاں پہ جو 21 جو اراکین ہیں جو منحرف ہوئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، جس میں سے اب وہ ان میں سے ایک شخص جو ایک پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا چیئرمین بھی ہے، نور عالم خان صاحب، انہوں نے باقاعدہ طور پر آرڈر جاری کرنے شروع کر دیے ہیں۔ کبھی ججوں کو بلاتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ سے فائنینشیل جو تفصیلات ہیں وہ مانگتے ہیں، کبھی کہتے ہیں جو محمد اور بادشاہ ڈیم کے جو اخراجات ہیں وہ بتایا کریں، رجسٹرار کو سمن کرتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ جی وہ ججز آ جائیں اور ہمارے سامنے پیش ہو جائیں۔ تو اب یہ جو 72 اراکین ہیں اگر یہ جب اسمبلی میں واپس جاتے ہیں تو یہ ایک سٹرونگ اپوزیشن کا رول ادا کر سکتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ آپ دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ جو 23 مئی کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جو اپیل ہے، جو انہوں نے نظر ثانی کی اپیل دائر کی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، سپریم کورٹ کے اس ججمنٹ 4 اپریل کے ججمنٹ پہ، کہ جو انہوں نے ججمنٹ میں کہا تھا کہ 14 مئی کو پنجاب میں الیکشن کرائے جائیں۔ 14 مئی تو گزر گیا، نہ الیکشن ہوئے، نہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلوں پر عمل درآمد ہوا، الٹا سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے گزشتہ روز جو ہنگامہ ہوا اور جو وہاں پہ جو ایک سٹیج سیٹ ہوا اور جس طرح ان کو چیف جسٹس آف پاکستان کو للکارا گیا، ان سے استعفے کا جو مطالبہ کیا گیا، گزشتہ روز آپ نے دیکھا کہ شہرائے دستور پر سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے جو انہوں نے PDM نے جو ایک دھرنا دیا تھا، اور اس دھرنے میں مولانا فضل الرحمان اور کس طرح جو مریم نواز ہے کس طرح انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان کو للکارا، ان کو کیا کیا وہ کلمات نہیں کیے اور ان کو کیا کیا نہیں کہا گیا، ان سے استعفیٰ جو ہے مانگا گیا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم الیکشن تب تک نہیں کریں گے جب تک اس عمران خان کو جو ہے آپ جیل میں نہیں ڈالیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ہمارے لیے میدان کھلا چھوڑ دو، یعنی اس کا خوف اتنا زیادہ ہے پاکستان تحریک انصاف سے کہ اگر وہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اگر الیکشن ہوتے ہیں تو ظاہر ہے پھر وہ پاور میں آئے گی، کیونکہ پبلک سپورٹ ان کے پاس ہے۔ ابھی کچھ ہی 2 دن پہلے عمران خان صاحب نے ایک سروے جاری کیا تھا، اس میں کہا تھا کہ ابھی بھی میری 73% جو ہے وہ ملک میں میری پاپولیرٹی ہے، میں اتنا مشہور ہوں، پاکستان تحریک انصاف اتنی مشہور پارٹی ہے۔ لیکن یہ جو ہو رہا ہے آج کی یہ جو ڈیولپمنٹس تھی، جو ساتھ ہی ساتھ جو آج اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو آرڈر جاری کیا گیا اور ادھر سے لاہور ہائی کورٹ کا جو آرڈر جاری کیا گیا اور بھی کئی آرڈر جاری ہوں گے، لیکن ان کو وہاں سے ایک آرڈر جاری ہوتا ہے تو ان کو کسی دوسرے مقدمے میں جو ہے پکڑ لیا جاتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو سرکردہ رہنما ہیں وہ ابھی بھی جیل میں ہیں، صرف شاہ محمود قریشی کو رہا کیا گیا، ابھی بھی اسد عمر اور بہت سارے لوگ جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کی جو مین لیڈرشپ ہے وہ جیل میں ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اب حالات کس طرف بڑھتے ہیں، لیکن بات صرف یہی ہے کہ جب تک آئین پر عمل نہیں ہوگا، جب تک رول آف لا نہیں ہوگا، جب تک قانون کی حکمرانی نہیں ہوگی، جب تک عدالتوں کے فیصلے نہیں مانے جائیں گے تو اس ملک کے حالات جو ہیں کبھی بھی ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ ایک اور ویڈیو میں دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔